In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 1 and 10। और इससे पहले कि मैं ये वीडियो शुरू करूं, एक मुख्तसर सी बात, यानी हमेशा कोशिश करें कि आप दूसरे की ज़रूरत को अपनी ज़रूरत पर तरजीह दें, यानी दूसरों की ज़रूरत का ज़्यादा ख्याल करें और अपनी ज़रूरत को बस पुश डाल दें। इट्स अ वेरी गुड थिंग। आइए अब देखते हैं कि इस वीडियो लेसन के अंदर किस तरह के जुमले होंगे। जैसा कि ख्याल रखना तो दूर की बात, उसने तो मेरे दर्द का भी एहसास नहीं किया, या फिर खुशी मनाना तो दूर की बात, उसने मुझे मुबारकबाद भी नहीं दी। अच्छा, इससे पहले कि मैं स्ट्रक्चर पर जाऊं, मैं ज़रा ये बात क्लियर कर दूं, और मैं आलमोस्ट हर दूसरी तीसरी वीडियो लेसन में ये बात करता हूं कि भाई हम जो हैं वो सेंस को ट्रांसलेट कर रहे होते हैं, हमने लफ्ज़ों का ट्रांसलेशन नहीं करना होता, यानी ट्रांसलेशन इटसेल्फ इज़ अ बिग आर्ट। अच्छा, अब अगर ये जुमला यूं हो, ख्याल रखना तो दूर की बात की बजाय अगर ये हो, ख्याल रखने का तो जिक्र ही क्या, या ख्याल रखने की बात को छोड़ो, या ख्याल रखना तो दरकिनार, तो ऑल दीज हैव द सेम सेंस, और इनकी यही ट्रांसलेशन होगी जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। यानी इसी तरह खुशी मनाना तो दूर की बात, इसकी जगह यूं भी हो सकता है खुशी मनाने की बात को तो छोड़ो, या खुशी मनाने का तो जिक्र ही क्या, या अगर मैं यूं कह दूं कि खुशी मनाना तो दरकिनार, या खुशी मनाना तो दूर की बात, तो ऑल दीज आर द सेम, और इनकी यही स्ट्रक्चर होगी और इसी तरह ये जुमले इंग्लिश में बोले जाएंगे। आइए अब हम इनकी स्ट्रक्चर को देखते हैं। जैसा कि हमने पहला सेंटेंस लिखा है कि ख्याल रखना तो दूर की बात, या ख्याल रखने का तो जिक्र ही क्या, तो इंग्लिश में उसके लिए बोलेंगे नॉट टू स्पीक ऑफ। ये जो ओ एफ होता है, इसकी हल्की सी वॉ की आवाज आती है, नॉट टू स्पीक ऑफ। नॉट टू स्पीक ऑफ मीन इसका तो जिक्र ही क्या, इस बात को छोड़ें, या ये ख्याल रखना तो दूर की बात। अच्छा, उसके बाद जो भी फर्स्ट एक्शन होगा, यानी जिसके बारे में आप बात कर रहे होंगे, वो आप मेंशन करेंगे, उसके बाद कॉमा, फिर सब्जेक्ट के बाद डोंट या डिडंट। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि डोंट ही लगेगा, अगर सब्जेक्ट ही या शी आ जाएगा तो डोंट की जगह डजंट आ जाएगा। यानी ही शी के साथ तो कभी भी डोंट नहीं ना लगता, ही शी के साथ हमेशा हम डजंट लगाते हैं। लेकिन फास्ट के लिए कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो आई वी ही शी, सब के साथ डिडंट लगता है, और उसमें जोर देने के लिए भी के लिए हम इवन का लफ्ज़ लगाते हैं और उसके बाद सेकंड एक्शन का जिक्र करेंगे। आइए अब हम इनके एग्जांपल्स को देखेंगे तो ये मामला हमें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि हाउ टू मेक दी सेंटेंसेस। दोस्त बनाना तो दूर की बात, वो किसी से बात भी नहीं करता। अब देखिए, ये सिंपल प्रेजेंट टेंस का जुमला है। नॉट टू स्पीक ऑफ मेकिंग फ्रेंड्स, ही डजंट इवन टॉक टू एनीवन। अगर मैं इसकी उर्दू को यूं लिखता कि दोस्त बनाना तो दरकिनार, वो किसी से बात भी नहीं करता, या दोस्त बनाने की बातों को छोड़ो, वो किसी से बात भी नहीं करता, या दोस्त बनाने का तो जिक्र ही क्या, वो किसी से बात भी नहीं करता। अगेन द ट्रांसलेशन, इंग्लिश ट्रांसलेशन विल बी द सेम, नॉट टू स्पीक ऑफ मेकिंग फ्रेंड्स, ही डजंट इवन टॉक टू एनीवन। अब आपको ये बात क्लियर होगी, इसलिए मैं बाकी सेंटेंसेस के अंदर इस बात को रिपीट नहीं करूंगा। ये सिर्फ एक दफ़ा आपके बात जहन में बिठाने के लिए मैंने 2 दफ़ा कर ली है, ताकि आपके जहन में महव हो जाए। आइए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल्स को देखते हैं। मदद करना तो दूर की बात, वो पूछते भी नहीं। Not to speak of helping, they don't even ask. अब देखिए, यहां पर सेंटेंस को अगर एक लम्हे के लिए गौर करें तो नॉट टू स्पीक ऑफ के बाद हेल्पिंग फर्स्ट एक्शन है, फिर उसके बाद हमने सब्जेक्ट दे लगाया, और दे के साथ चूंकि प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है तो दे डोंट और इवन भी के लिए लगाते हैं, और वर्ब की आगे डोंट के बाद या डिड के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, तो आस्क हमने यूज किया। नॉट टू स्पीक ऑफ हेल्पिंग, दे डोंट इवन आस्क। बात मानना तो दूर की बात, वो सुनते भी नहीं है। भाई बात सुननी चाहिए ना, बात मानने की तो बाद में बात आ जाती है। तो नॉट टू स्पीक ऑफ ओबेइंग, दे डोंट इवन लिसन। नॉट टू स्पीक ऑफ ओबेइंग, दे डोंट इवन लिसन। मिलना तो दूर की बात, वो सलाम भी नहीं करते। अब जरा इमेजिन करें, या मिलने का तो जिक्र ही क्या, या अगर मैं ये कह दूं मिलना तो दरकिनार, या मिलने की बात को छोड़ो, तो वो सलाम भी नहीं करते। तो इंग्लिश में एक ही तरह होगा, नॉट टू स्पीक ऑफ मीटिंग, दे डोंट इवन ग्रीट। अच्छा, ग्रीट का मतलब है सलाम दुआ करना, ग्रीट।
not to speak of meeting, they don't even greet. صفائی کرنا تو دور کی بات، وہ اپنی چیزیں اٹھاتے بھی نہیں. یعنی اکثر گھر میں یہ سینٹنس بولا جاتا ہے کہ بھائی صفائی کرنا تو دور کی بات، وہ تو اپنی چیزیں بھی نہیں اٹھاتے. تو not to speak of cleaning, they don't even pick up their own things. Not to speak of cleaning, they don't even pick up their own things. معافی مانگنا تو دور کی بات، وہ اپنی غلطی بھی تسلیم نہیں کرتے. دیکھیں یہ چونکہ ابھی پریزنٹ کے سینٹنسز چل رہے ہیں. not to speak of apologizing, they don't even admit their mistake. Not to speak of apologizing, they don't even admit their mistake. آنا تو دور کی بات، اس نے مجھے فون تک نہیں کیا. Now please look at the sentence, ذرا غور سے دیکھیے کہ it is again, now the tense is changed, it is in past tense, past ماضی کی بات ہو رہی ہے کہ آنا تو دور کی بات، اس نے مجھے فون تک نہیں کیا. Not to speak of coming, he didn't even call me. دیکھیے پریزنٹ میں ہم ڈونٹ یا ڈزنٹ یوز کرتے ہیں، جبکہ پاسٹ میں ہم ڈیڈنٹ یوز کریں گے، اور اس کے بعد ایون بھی کے لیے یعنی یا تک کے لیے، اور کال می ورب ڈیڈنٹ کے بعد ورب کی فرسٹ فارم لگتی ہے. not to speak of coming, he didn't even call me. ساتھ چلنا تو دور کی بات، اس نے مجھے دیکھا تک نہیں. یا میں اگر یوں کہہ دوں محبت کرنا تو دور کی بات، اس نے مجھے دیکھا تک نہیں. not to speak of walking together, he didn't even look at me. تو یہ سمپل پاسٹ ٹینس کی بات ہو رہی ہے کہ not to speak of walking together, he didn't even look at me. خوشی منانا تو دور کی بات، اس نے مجھے مبارکباد بھی نہیں دی. اچھا دوسروں کی خوشی میں خوش ہونا چاہیے، اگر کوئی کامیاب ہے تو اس کو لازمی مبارکباد دیں، اور جب آپ کسی کے لیے خوش ہوں گے تو کل آپ کی کامیابی پر بھی لوگ خوش ہوں گے. Do good and have good. Not to speak of celebrating, he didn't even congratulate me. Not to speak of celebrating, he didn't even congratulate me. نصیحت کرنا تو دور کی بات، اس نے تو میری بات سننے کو بھی زحمت نہیں کی. نصیحت کرنا تو دور کی بات، اس نے تو میری بات سننے کی بھی زحمت نہیں کی. Not to speak of giving advice, he didn't even bother to listen to me. اچھا بادر ہوتا ہے زحمت کرنا، bother. Not to speak of giving advice, he didn't even bother to listen to me. گلے لگانا تو دور کی بات، اس نے تو ہاتھ ملانے کی بھی زحمت نہیں کی. Not to speak of hugging, he didn't even bother to shake hands. جب ہم کسی دوست سے ملیں اور وہ گلے نہ لگائے یا ہاتھ نہ ملائے تو پھر گلہ تو بنتا ہے نا. تو گلے لگانا تو دور کی بات، اس نے تو ہاتھ ملانے کی بھی زحمت نہیں کی. Not to speak of hugging, he didn't even bother to shake hands. shake hand ہوتا ہے ہاتھ ملانا. کھانا تو دور کی بات، اس نے پانی تک نہیں پوچھا. ویسے یہ بہت بری عادت ہوتی ہے، اگر جب بھی کوئی مہمان آئے، کوئی دوست ملنے آئے، اسے لازمی کچھ نہ کچھ پوچھیں. تو not to speak of food, he didn't even ask for water. ask for ہوتا ہے مانگنا، پوچھنا، کہنا چاہیے. تو not to speak of food, he didn't even ask for water. فون کرنا تو دور کی بات، اس نے میسج تک نہیں کیا. not to speak of calling, he didn't even send a message. یعنی فون کرنا تو درکنار، اس نے میسج تک نہیں کیا. یا فون کرنے کی بات چھوڑو، اس نے میسج تک نہیں کیا. یا فون کرنے کا تو ذکر ہی کیا، اس نے میسج تک نہیں کیا. not to speak of calling, he didn't even send a message. خیال رکھنا تو دور کی بات، اس نے تو میرے درد کا بھی احساس نہیں کیا. خیال رکھنا تو دور کی بات، اس نے تو میرے درد کا بھی احساس نہیں کیا. not to speak of caring for me, he didn't even acknowledge my pain. not to speak of caring for me, he didn't even acknowledge my pain. اچھا acknowledge my pain یعنی میرے درد کا احساس کرنا، خیال کرنا. acknowledge ہوتا ہے کسی چیز کو ایکسیپٹ کر لینا، تسلیم کر لینا چاہیے. تو not to speak of caring for me, he didn't even acknowledge my pain. So you must have noted that in all these sentences ہم نے خیال رکھنا تو دور کی بات، خیال رکھنا تو درکنار، خیال رکھنے کی بات کو چھوڑو، تمام اس طرح کے جو سینٹنسز ہیں ان کا not to speak of سے ٹرانسلیشن کیا. اس کے بعد فرسٹ ایکشن دیا، اس کے بعد سبجیکٹ کے بعد ڈونٹ، ڈزنٹ یا ڈیڈنٹ کے بعد ورب کی فرسٹ فارم یوز کی ہے، اور تک اور بھی وغیرہ کے لیے ایون کا لفظ اضافہ کیا، اور اس کے بعد سیکنڈ ایکشن. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.